मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा कि इन चार लोगों का रोज़ा रमज़ान के महीने में कबूल नहीं होता। इन चार लोगों के रोज़े को अल्लाह ताला कबूल नहीं फरमाता। अब वो चार लोग कौन कौन से हैं वो अभी मैं इस वीडियो के अंदर बताऊँगा। उससे पहले अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस पाक आपकी खिदमत में रखूँगा कि रमज़ानुल मुबारक के महीने में जो लोग रोज़ा रखते हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने 5 ऐसी फजीलतें अता की हैं रोज़ादारों को कि इससे पहले किसी भी उम्मत को वो 5 चीज़ें अता नहीं की। अब वो 5 चीज़ें कौन कौन सी हैं वो आप सुन लीजिएगा। उसके बाद में लास्ट में आपको बताऊंगा वो चार लोग कौन कौन से हैं जिनका रोज़ा अल्लाह तबारक व तआला कबूल नहीं करता। चाहे वो दिन भर भूखे रहें, दिन भर कितनी भी इबादतें कर लें, लेकिन उनका रोज़ा कबूल नहीं होता। बड़े ध्यान से, बड़ी तवज्जो से इस वीडियो को देखिएगा। अब आइएगा वो 5 फजीलतें कौन कौन सी हैं। देखिएगा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रमज़ानुल मुबारक का महीना है और पहला अशरा रहमत का होता है, दूसरा अशरा मग़फ़िरत का होता है और तीसरा अशरा जहन्नम से आज़ादी का होता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये 5 फजीलतें रोज़ेदारों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अता फरमाई हैं जो इससे पहले किसी भी उम्मत को अता नहीं की हैं। हालांकि इससे पहले भी बहुत सारी उम्मतों ने ये रोज़े रखे और रोज़े रखते थे, लेकिन ये फजीलतें उन्हें नहीं दी जो फजीलतें उम्मत मुहम्मदिया को मिली हैं। अब वो 5 फजीलतें कौन कौन सी हैं, बड़े ध्यान से आप सुनिएगा। नंबर 1, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला को रोज़ेदार के मुंह की जो बू होती है, रोज़ेदार के मैदे से जो बू निकलती है, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को मुश्क से ज़्यादा महबूब है, मुश्क से ज़्यादा पसंद है। तो रोज़ादार जब रोज़ा रखता है, जब दिन भर रोज़े से रहता है, तो अल्लाह तबारक व तआला को उसके मुंह से जो बू निकलती है वो मुश्क से ज़्यादा पसंद है। प्यारे अजीज़ दोस्तों, ये हो गई पहली फजीलत। और दूसरी फजीलत, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, दूसरी फजीलत मेरी उम्मत को ये मिली कि रमज़ान के महीने में जब मेरे उम्मती रोज़ा रखते हैं, अल्लाह तबारक व तआला शयातीन को जंजीरों में जकड़ देता है, शयातीन को कैद कर देता है। जितने भी शयातीन होते हैं सबको जकड़ दिया जाता है और कैद कर दिया जाता है। तो ये हो गई दूसरी फजीलत। प्यारे दोस्तों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तीसरी फजीलत यह है कि जब तक बंदा सुबह से लेकर शाम तक रोज़े से रहता है, तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अल्लाह के नूरानी फरिश्ते उस बंदे के लिए जब तक वो सुबह से लेकर शाम तक रोज़े से रहता है, उसकी मग़फ़िरत के लिए दुआएं करते रहते हैं। सुभान अल्लाह। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जब तक बंदा सुबह से शाम तक रोज़े से रहता है, तो अल्लाह के नूरानी फरिश्ते उसकी मग़फ़िरत के लिए, उसकी बख्शिश के लिए दुआएं करते रहते हैं। तो ये हो गई 3 फजीलतें। अब आइएगा चौथी फजीलत। प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, चौथी फजीलत के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब रमज़ानुल मुबारक के महीने की आखिरी रात आती है, तो आखिरी रात में अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे के गुनाहों को बख्श देता है, गुनाहों की मग़फ़िरत फरमा देता है। शुरू में कहा, पहले रमज़ान का पहला अशरा रहमत का, दूसरा अशरा मग़फ़िरत का है और तीसरा अशरा जहन्नम से आज़ादी का है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि रमज़ान के आखिरी रात में अल्लाह तबारक व तआला ये जो आका फरमाते हैं, ये जो फजीलत दी है, रोज़ा रखने वाले के सारे गुनाहों को रमज़ान के आखिरी रात में माफ़ फरमा देता है, जहन्नम से आज़ाद फरमा देता है। प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, ये 4 फजीलतें हो गई। 5वीं फजीलत जो अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मत मुहम्मदिया को अता की, वो ये है कि रमज़ान का पूरा महीना, रमज़ान शरीफ का पूरा महीना जन्नत को आरास्ता और पैरास्ता किया जाता है। मतलब यह है कि रोज़ादारों के लिए जन्नत को पूरा महीना सजाया जाता है। 5 खुसूसियात, 5 फजीलतें हैं अल्लाह के नबी ने फरमाया जो मेरी उम्मत को अल्लाह ने अता फरमाई, इससे पहले किसी को अता नहीं फरमाई।
اب آئیے گا وہ 4 لوگ کون کون سے ہیں جن کے روزے اللہ تبارک و تعالیٰ قبول نہیں کرتا۔ اب وہ 4 لوگ کون کون سے ہیں، بہت دھیان سے آپ سنیے گا۔ یہ بھی دیکھیے گا کہ ان 4 لوگوں میں ہم تو نہیں ہیں، ہمارا نام تو نہیں ہے۔ بڑے دھیان سے آپ میری بات کو سنیے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان کے مہینے میں بھی ان 4 لوگوں کو اگر یہ 4 لوگ روزہ رکھیں گے تو ان 4 لوگوں کا روزہ قبول نہیں کیا تھا۔ وہ 4 لوگ کون کون سے ہیں؟ پہلے نمبر پر آتا ہے شراب پینے والا شخص، جو رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں بھی شراب کو نہ چھوڑے، اس پاکیزہ مہینے میں بھی شراب کو نہ چھوڑے، اور وہ اس مہینے میں بھی شراب چھپ چھپ کر پیتا رہے اور پھر روزہ بھی رکھے، تو اللہ پاک ایسے شخص کے روزے کو قبول نہیں فرماتا، اور دن بھر بھوکا ہی رہتا ہے۔ دن بھر کتنا بھی بھوکا رہے، کتنی بھی عبادت کرے، کچھ بھی کرے، لیکن اس کا روزہ قبول نہیں ہوتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ شراب پیتا ہے رمضان جیسے مبارک مہینے میں، اس لیے شرابی کا روزہ قبول نہیں ہوگا۔ نمبر 2، دوسرے نمبر پر آتا ہے ماں باپ کا نافرمان۔ جو بندہ اپنے ماں باپ کی نافرمانی کرتا ہو، اپنے ماں باپ کو ستاتا ہو، اپنے ماں باپ کو برا بھلا کہتا ہو، اپنے ماں باپ کی بے عزتی کرتا ہو، اپنے ماں باپ کو ستاتا ہو، تو ایسے بندے کا روزہ اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتا ہے۔ جو شخص اپنے ماں باپ کو ستائے، روزہ رکھے، ماں باپ کو ستائے، روزہ رکھے رمضان کے مہینے میں، تو ایسے بندے کا روزہ اللہ قبول نہیں فرماتا، چاہے وہ کتنے بھی روزے رکھ لے، اس کے روزہ قبول نہیں ہوگا۔ نمبر 3، تیسرا بندہ کون ہے، تیسرا شخص کون ہے، وہ آپ دیکھیے گا۔ تیسرے شخص کے بارے میں ارشاد فرمایا، اپنے دل میں بغض اور کینہ رکھنے والا شخص، جو کسی اپنے مومن بھائی سے، مسلم بھائی سے اپنے دل میں حسد اور کینہ اور بغض رکھے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بندے کا، ایسے شخص کا روزہ بھی قبول نہیں کرتا۔ ظاہر سی بات ہے ایسے لوگ جو کتنے ہوتے ہیں، حسد کینہ رکھتے ہیں۔ میرے پیارے عزیز، میرے اسلامی بھائیوں، اگر آپ کے دل میں بغض اور حسد اور کینہ ہے تو اسے آپ ختم کر دیں، دل سے اسے نکال دیجیے گا، اللہ پاک آپ کے روزے کو قبول فرما لے گا۔ اور اگر آپ کے دل میں حسد کینہ رہا تو آپ کا روزہ قبول نہیں ہوگا۔ چوتھے نمبر پر آتا ہے قطع تعلق، قطع رحمی کرنے والا، جسے کہتے ہیں رشتہ داری کو توڑنے والا۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کا صرف یہی کام ہوتا ہے کہ وہ رشتہ داریوں میں درار پیدا کرتے ہیں، وہ رشتہ داریوں کو توڑتے ہیں۔ جو شخص رشتہ داری کو توڑنے کا کام کرتا ہے، جہاں بھی جا رہا ہے وہاں سے رشتہ داری ختم کر دے رہا ہے، اپنے تعلقات کو توڑ رہا ہے، رشتہ داروں کو ختم کر رہا ہے، تو ایسے بندے کا روزہ بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتا ہے۔ میرے پیارے عزیز دوستو، میرے پیارے اسلامی بھائیوں، میری بہنوں، وہ 4 لوگ ایسے ہیں، یہ 4 لوگ ایسے بتائے ہیں، اس میں مرد بھی ہو سکتے ہیں، عورت بھی ہو سکتی ہے۔ اگر وہ یہ 4 کام کرتے ہیں تو ان کا روزہ قبول نہیں ہوگا۔ میرے پیارے عزیز دوستو، یہ 4 باتیں اگر آپ کے اندر ہوں گی تو آپ کا روزہ اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرے گا۔ جلد سے جلد اگر یہ 4 چیزیں آپ کے اندر ہوں تو جلدی سے دور کر دیجیے گا، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے روزے قبول کرے۔ میرے پیارے عزیز دوستو، ویڈیو اچھی لگی ہو تو آگے بھی شیئر کر دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔